1947 में जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ ना, तो उसके बाद ये सारे निज़ाम, पुलिस का निज़ाम और ये कल्चर जो है ना डेवलप होना शुरू हो जाता है। लोग अपने जो है ना घर मकान बनाने शुरू कर देते हैं, एक टाइम लगता है और 25 से 30 साल जो है ना लग जाते हैं। अब उसके बाद जो है ना ज़ाहिर है कि 47 के बाद अगर 30 साल गुजर गए हैं तो लोगों की छोटी मोटी दुश्मनी है, और कुछ ऐसे लोग जो हिंदुस्तान से जो है ना हिजरत करके पाकिस्तान आते हैं ना, वो अपनी अजारादारी और वही जो जागीरदाराना सिस्टम होता है उसे बनाने की कोशिश करते हैं। यहाँ से जो है ना लाहौर शहर में दुश्मनियों का आगाज़ हो जाता है। अब उसके बाद ये जो दुश्मनदार होते हैं ना, इनके डेरों के ऊपर जो है ना उस वक़्त की पुलिस जो 60, 65, 70 की दहाई की पुलिस थी, ये डेरों पर जाना शुरू कर देती है। अब जब पुलिस अफसरान डेरों पर जाते हैं, कोई मुतालबात करते हैं, दुश्मनदारों से पैसे मांगते हैं, उनसे भत्ता लेते हैं यूँ कह लें, तो वो दुश्मनदार जो है ना वो जराइम करने शुरू कर देते हैं। अब उनको चूँकि उस वक्त ख़वानदगी की शरह भी कम थी, लोगों में इतना शऊर या अवेयरनेस नहीं थी, तो वो लोग जराइम पेशा। अब आप देखें ना, ये जो शाहिया पहलवान है, कितना बड़ा नाम था, और अगर आप रियलिटी पे है ना तो ये बंदा एक यूँ कह लें कि एक हीरो है। यानी मेरी नज़र से अगर आप देखें तो ये एक हीरो है, तारीख़ी किरदार है। अब उस तारीख़ में उसको किस तरह तोड़ मोड़ के जो है ना पेश किया गया है, उसको इस तरह से प्रेजेंट किया गया कि लोगों की नज़र में उसे जो है ना शाहिया बदमाश बना दिया है। हालांकि वो जो हमारी पहली जो करारदाद, जो कायद आज़म ने एक जो सपना दिखाया था कि पाकिस्तान अलग से मुल्क होना चाहिए, उस जलसे में जो है ना जो था यासिन बॉम्बे वाला, और उसके बाद ये शाहिया पहलवान और इस तरह के और जो है नाम नहाद लोग जो थे ना, इन्होंने बड़ा कुर्सियाँ पहुँचाई। उस वक्त सिख जो थे उनको कत्ले आम का था हुक्म कि जो पाकिस्तानी आज आसमाना ते उड़ना छड़ दे, एदा ये मतलब नहीं कि आसमान कबूतरां दा हो जाए। जदों नवाब दे दुश्मन दी वारी आंदी है ते ओ जिंदगी वल नसदा है ते सामने मौत खड़ी होंदी है। मौत। खुदा तू हो नहीं सकता ते इंसानों को मैं डरदा नहीं, इसलिए कि इश्क लाहौर है, इश्क लाहौर है। इश्क लाहौर पूरा ही उदों हुंदा है जदों इश्क बीवी होवे। इश्क लाहौर विच तेरे नाल नचने नूं जी करदा है, इश्क लाहौर विच तेरे नाल नचने नूं जी करदा है, ओए इश्क लाहौर विच तेरे नाल नचने नूं जी करदा है, इश्क लाहौर विच तेरे नाल नचने नूं जी करदा है, इश्क लाहौर विच तेरे नाल नचने नूं जी करदा है। पाकिस्तानी तो थे नहीं, जो भी को मुसलमान होना से आपने उसका सर कलम कर देना है। इसके बावजूद वहाँ पे जो है मिंटो पार्क में इन्होंने जलसा कामयाब करवाया, और शाहिया पहलवान एक तलवारबाज था। अब आप देखें कि जिस वक्त उसकी अगली पोत यानी जजी पहलवान आया है तो जुए स्टार्ट हो गए। यानी वो बात जो मैं आपको बता रहा हूँ कि जराइम पेशा अफराद बनना शुरू हो गए। पुलिस की डिमांड जो ज़ाहिर है कि पुलिस वालों ने दुश्मनदारों को पहले टारगेट किया है, और वो दुश्मनी की जो है आड़ में फिर उन्होंने जराइम शुरू कर दिए। अब ये वो दौर था, ये जो था ना 80 की दहाई थी, ये वो दौर था कि जब जो पुलिस अफसर जो ताकतवर थे ना, जो आउटसाइडर थे, मैं लाहौर के अफसर कतई तौर पे मेरा ख्याल है कि उस वक्त थे ही नहीं। ये बाहर से जितने शहर हैं उनके वो अफसर थे जो लाहौर में तैनात थे। अब इनका एक शुगल बनता जा रहा था। रोज़ रात को जो है ना इन्होंने हीरा मंडी जाना है, रक्कासाओं के जो है इनको इनके बिस्तरों को गर्म करना है, या उनको जो है ना अपनी पसंदीदा जगह पे बुलवाना है। अब इनका प्रेशर जो है ना, वो जो हीरा मंडी के जो रक्कासाएँ थी वो नहीं मानती थी,
وہاں پر جو ہے ان کی ایک یونٹی تھی, اسٹرینتھ تھی. تو ان کو کوئی طاقتور بندہ چاہیے ہوتا تھا جس کے اشارے یا تعلق کو دکھا کر یہ جس جو ہے نا رکعت صاحب کو طائف کو وہ اپنے ڈیرے پہ یا اپنے بستر کو گرم کرنے کے لیے بلواتے تھے نا, اسے جانا پڑ جاتا تھا. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس کے بعد ٹریک چینج ہونا شروع ہو گیا اور کرائے کے قاتلوں کا جو ہے نا دور شروع ہو جاتا ہے. میں نے پروگرام کیا اچھو بارہ شہیدی وغیرہ کے اوپر, اور میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے جو ہے نا کرائے کے قتل, یعنی کہ یہ جو لفظ ہے نا کرائے کے قاتل, کے بھی قاتل بھی کرائے پہ ملتا ہے. یہ وہ دور تھا کہ یہ لفظ ایک بڑا نیا تھا. آج تو شوٹر کا لفظ جو ہے اس نے تپڑی رول کے رکھ دیا, جو بندہ مرتا ہے کہتا ہے یہ شوٹر مار گیا. اس وقت یہ نہیں تھا. یہ چیز جو ہے نا پروموٹ ہوتی جو ہے نا, ظاہر ہے کہ ہر دہائی کے بعد 10 سال کے بعد جب آپ اپنا موازنہ کرتے ہیں, آپ ماضی کو دیکھتے ہیں اور مستقبل کے ساتھ اس کو جو ہے نا اس کو جانچنے کی کوشش کرتے ہیں, تو بڑی چیزیں منظر عام پہ آتی ہیں. اسی طرح جو ہے نا جو ہے کلچر ڈیولپ ہوتا ہے. اور میں جب چھوٹا ہوتا تھا نا, مجھے کوئی پوچھتا تھا کہ بڑے ہو کے کیا بننا ہے, تو میں ان کو یہ جواب دیتا ہوتا تھا. مجھے آج بھی یاد ہے, میں نے کبھی کسی کو نہیں کہا تھا میں وکیل بنوں گا, میں جج بنوں گا, میں فوجی بنوں گا. ہاں یہ ضرور میں کہتا تھا اتنے کانفیڈنس کے ساتھ کہ مجھے نہیں پتہ ہوتا کہ کب میرے جو ہے نا سپنے یا خواب جو ہے نا چینج ہو جاتے ہیں. میں نے زندگی میں بڑے کام کیے ہوئے ہیں. میں نے میوزک سینٹر سے لے کر جو ہے نا, آپ لوگوں سے پوچھے گا کہ یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کو میں ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہتا نا, مجھے وہ اچھی نہیں لگتی. میں نے بڑے ٹریک زندگی کے چینج کیے ہیں, اور ہمیشہ کئی پروگرام سے میں نے آپ کو کہا ہے کہ وقت کا تعین کرنے میں جو بندہ عقل مندی اور سوجھ بوجھ رکھتا ہے وہ غلطی کم کرتا ہے. میں نے شعوری طور پہ یا لاشعوری طور پہ جو ہے نا زندگی میں غلطیاں بہت کم کی ہیں. میں نے وہ کام ہی نہیں کیے کہ جن کے ساتھ جو ہے نا آپ کو خدا نہ خواستہ یعنی 100% آپ کی جان جانے کے خدشات ہوں. میں نے بڑا بیلنس رکھ کے لائف کو جو ہے نا چلایا ہے, بڑے بڑے ٹریک چینج کیے ہیں, چھوٹے بڑے کام کیے ہیں. تو آج جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوا نا, یہ میرا خواب تھا. مجھے کوئی یہ پوچھتا ہوتا ہے نا اسکول کے اندر کہ بڑے ہو کے کیا بنو گے, تو میں کہتا ہوتا تھا, اکثر لوگوں کو یہ کہتا تھا کہ یار میں فلم بناؤں گا نا. میں بڑے دوستوں کو کئی نیچے لکھیں گے کہ شاید ایسے کہتا ہوتا تھا. تو فلم جو ہے نا بنانی چاہتا تھا. خیر وہ نہیں, وہ ٹریک میں اڈاپٹ کر سکا, یا شاید پتہ نہیں ابھی ان فیوچر میں کروں یا نہ کروں. تو یہ ایک فلم ہی ہے نا, لیکن فرق صرف یہ ہے کہ وہ ایک آرٹیفیشیل ہوتی ہے, اس کو کمرشل بنانے کے لیے بڑا کچھ مکس کرنا پڑتا ہے. یہاں پر جو ریئلٹی وہ آپ کے سامنے جو ہے نا پریزنٹ کر دیتا ہوں. ناظرین یہ جو میں نے بنایا ہے نا ایک اپنے محاذ ٹاور کی چھت کے اوپر, یہ شو کو ہم سٹارٹ کرنے لگے ہیں. اس کے اندر میں آپ کو جو ہے نا پاکستان کی آزادی سے لے کر آج 2025 تک کی تاریخ جو ہے بتاؤں گا. ایسے ایسے افراد, اشخاص, کرمنل جو کرائم چھوڑ چکے ہوئے ہیں, دشمن دار تکڑے پولیس آفیسر جو ریٹائر ہو چکے ہیں, جو حاضر ڈیوٹی ہیں, بہترین قسم کے کریکٹر, وہ کسی بھی فیلڈ کے ہوں, خواجہ اسرا کیوں نہ ہوں, وہ بھی اپنی فیلڈ کے ماسٹر ہوں گے. ان کو یہاں پہ بٹھایا کریں گے اور ان کو فری ہینڈ دیں گے. پروگرام ڈیٹی ڈوا کرے گا. ظاہر ہے کہ لائیو تو ہم نہیں چلا سکتے, کئی ایسی ورٹیکل گرامیکل الفاظ کی زیر زبر ہوگی کہ ہمارے پروگرام کو بین کیا جا سکتا ہے. تو اس لیے ریکارڈنگ میں جو ہمیں چیز نہیں پسند آئے گی یا جو میں بہتر سمجھوں گا کہ یہ چیز ہمیں پبلک کے سامنے نہیں رکھنی چاہیے, اس کو ہم ایڈٹ کر دیں گے. لیکن یہ اس طرح کا شو جو آپ کو دکھانے جا رہا ہوں کہ مجھے بڑے دوستوں نے کہا کہ اس کا کوئی آپ نے چارٹ شیڈیول بنایا ہے کہ آپ نے کس طرح اس کو مینیج کرنا ہے. تو میں نے ان کو صرف ایک ہی جواب دیا کہ کون ہے جو کہتے ہیں یہ ہو نہیں سکتا, وہ مجھے جانتے نہیں. یہ سارا کچھ جو ہے بھیجے کے اندر ہے, یہ جو اللہ تعالیٰ نے اوپر دیا ہوا ہے نا, جو دماغ دیا ہوا ہے, سارا کچھ اس کے اندر ہے. اور آپ نے کمنٹ باکس کے اندر لازمی لکھنا ہے کہ آپ شو دیکھنا کس طرح کا چاہتے ہیں. میں کامیڈی بھی یعنی کہ آپ کو ساتھ انٹرٹینمنٹ بھی دوں گا, ساتھ آپ کو انفارمیشن بھی دوں گا. جو ایسی سیلیبریٹیز جن کے آپ کے بڑوں نے آپ کو نام بتائے ہوں گے, آپ نے دیکھے نہیں ہوں گے, ان کو بھی دکھانے کی کوشش کروں گا. پاکستان کے کچھ ایسے بڑے کریکٹر جو اپنی فیلڈ کے ماسٹر ہوں گے, ان سے جو ہے نا اس طرح کی باتیں کہ شاید وہ کسی شو میں اس طرح کی باتیں نہیں کرتے ہوں گے, وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. ان کا انداز, ان کا بیان کرنے کا جو طریقہ کار ہے, اس میں سے آپ نے اپنے مطلب کی چیزیں جو ہے نا جو آپ کو پسند ہیں وہ آپ نے سلیکٹ کر لینی ہیں. شو جو ہے نا بڑی محنت کے ساتھ ہونے لگا ہے, بڑی سے اچھی خاصی میری انویسٹمنٹ ہے, اور بالکل اس میں جو ہے نا فری ہینڈ ہوگا. ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نا اس میں شمولیت حاصل کر سکیں گے. یہاں پہ ہم نے باربیکیو کا انتظام کیا, کھانے لوگوں کو دیں گے فری, ساری سروس ہوگی, چائے ساتھ چلے گی, نان وغیرہ ہوں گے, پورا ایک سین بنا ہوگا نا. جس کو کوئی بھی ایسا شخص ہے جس کو حکومت سے, اداروں سے
कोई जो मौजूदा हालात से कोई जिसको कोई ज़हनी तनाव होगा या ज़हन के अंदर कोई बात होगी और वो अपनी बात को जो है ना ऊपर तक नहीं पहुंचा सकता, तो मैं शो के ज़रिए उसको मौका दूंगा और उसकी बात अगर वाकई इस काबिल हुई कि उसके ऊपर नोटिस होना चाहिए तो इंशाल्लाह ताला अदारे उसके ऊपर नोटिस भी लेंगे। और मैं आपको पता है कि बात को समझाने में जो है ना अल्लाह का मेरे ऊपर ख़ास फजल और करम है। ये शो जो है ना, अभी इसका नाम भी मुझे नहीं पता मैंने क्या रखना है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं हमेशा जो है ना इस चीज़ पे यकीन रखता हूँ। आप देखें दुनिया के अंदर कितने अजूबे हैं, ईफल टावर, वो नियाग्रा फॉल, बाबल के मोहल्लक बागात, ताज महल, दीवारें चीन, ये सब अजूबे हैं। इनमें से किसी एक को भी जो है ना अजूबा करके नहीं बनाया गया। जब आप कोई काम शुरू करते हैं ना तो काम का जो आप करने का अंदाज़, आपकी स्पीड, आपकी जो है जो आपके जो आपका दिमाग के अंदर जो होते हैं, वो सारी चीज़ें जब आप पब्लिक के सामने रखते हैं ना तो वो पब्लिक आपको जब फीडबैक देती है तो वो अजूबा बनना शुरू हो जाता है। आप उसके ऊपर मज़ीद रिसर्च करते हैं, मज़ीद उसके ऊपर मेहनत करते हैं, ज़्यादा उसको बेहतर करने की कोशिश करते हैं, उसमें अच्छी से अच्छी चीज़ आप डालने की या मिक्स करने की कोशिश करते हैं। तो इस तरह मैंने जिस तरह ये प्रोग्राम स्टार्ट किया था तो मुझे अलिफ बे का पता नहीं था, लेकिन आप लोगों ने जो है ना मुझे माशाल्लाह मेरी तरबियत की, मेरी इस्लाह की, बड़ी चीज़ों से जो है ना मुझे दूर किया और ज़िंदगी की कई ऐसे चीज़ें जो मेरे इल्म में भी नहीं थी वो आप लोगों ने मुझे मेरे दिमाग के अंदर डाली और मैंने लोगों से शेयर की। इंशाअल्लाह ताला इस प्रोग्राम को जो है ना मैं रमज़ान के बाद हम इसे ऑन एयर करेंगे, हफ्ते की रात को ये शो लगा करेगा और इंशाअल्लाह ताला मेरा ये आप लोगों से वादा है कि इसको इतना बेहतर बनाने की कोशिश करूँगा। बेशक ये यूट्यूब पे जो है ना प्रोग्राम लगेगा, लेकिन आप लोग इसका वेट करेंगे। मैं जो बात करता हूँ ना वो इस बलबूते पे करता हूँ, कौन है जो कहते हैं ये हो नहीं सकता, वो मुझे जानते नहीं। हमेशा जो है ना ऊंचे ख्वाब देखे हैं, बड़े बड़े प्लान किए हैं, ज़िंदगी में बड़े नुकसानात किए हैं, लेकिन कौन कुछ करता है, जो कुछ करता है। आपने ज़रूर बताना इस प्रोग्राम का नाम क्या होना चाहिए और किस तरह का प्रोग्राम आप देखना चाहते हैं, और मैं आपसे वादा करता हूँ आपकी तवक्कुआत पर पूरा उतरने की कोशिश करूँगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।